Shalimar Ice Cream Parlor and Bakers. Eggless cakes are available here near 2 Town Police Station, Mehboob Nagar. Paradise Function Palace. Booking are open. Lakshmi Nagar Colony, Mehboob Nagar. T-Mobile presents Dhamaka offer on first anniversary opposite Axis Bank, Ashok Takis, Mehboob Nagar. अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मेट्रो न्यूज अपडेट्स में आपका इस्तकबाल है। आइए बढ़ते हैं आज की ताज़ा खबर पर। ज़िला महबूब नगर के कुल जमाती मजहबी तंजीमें बशामोल सियासी तंजीमें मुस्लिम लीग और दिगर तंजीमों ने मुताफ़िक़ा तौर पर कांग्रेस पार्टी उम्मीदवार यनम श्रीनिवास रेड्डी की तायद का ऐलान किया और मुसलमानों से अपील की कि वो भारी अक्सरियत से कांग्रेस पार्टी के हक़ में वोट का इस्तेमाल करे। इस ज़िमन में एक सहाफ़ती कॉन्फ्रेंस का इनेकाद अमल में लाया गया, जिसमें ग़ुलाम गौस कन्वीनियर मुस्लिम एडवाइज़री कमेटी, मज़र शाहिद, इंडियन यूनियन मुस्लिम लीग अवज़ बहियाल, सदर अहले सुन्नतुल जमात के अलावा दिगर तंजीमों के ज़िम्मेदारान मौजूद थे। इस मौके पर इन्होंने कुल जमाती तंजीमों की जानिब से लिए गए फ़ैसले की तफसील सुनाते हुए कहा कि 2024 पार्लिमानी इंतखाबात को मद्देनज़र रखते हुए तेलंगाना असम्बली इंतखाबात में महबूब नगर के तमाम मजहबी तंजीमें, अहले सुन्नतुल जमात, जमात इस्लामी हिंद, मसलाक देवबंद, तबलीगी जमात, अहले हदीस के अलावा सियासी तंजीमों में मुस्लिम लीग और दूसरी तंजीमों में महबूब नगर में कांग्रेस पार्टी की तायद करती है और मुसलमानों से अपील करती है कि कांग्रेस पार्टी की उम्मीदवार के हक़ में वोट का इस्तेमाल करे और इस मुताफ़िक़ा फ़ैसले को कबूल करे। देखिए रिपोर्ट, ब्यूरो रिपोर्ट, मेट्रो न्यूज़ अपडेट्स। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये सहाफ़ी बयान है। मुअज़्ज़िज़ हाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आप तमाम हज़रात का आज इस निहायत ही अहम प्रेस मीट में इस्तक़बाल है। शहर महबूब नगर के मौजूदा हालात, मसाइल और मुस्तक़बिल में दरपेश चैलेंजेस, खुसूसन 2024 के निहायत ही अहम पार्लिमानी इंतखाबात को पेश नज़र रखते हुए महबूब नगर की तमाम मजहबी जमातें, मकातिब फ़िक्र और समाजी तंजीमें, बिलखुसूस अहले सुन्नतुल जमात, तबलीगी जमात, जमात इस्लामी हिंद, जमीयत अहले हदीस, जमीयत उलमाए हिंद जिसके रियासती यूनिट और आल इंडिया मुस्लिम लीग, मुस्लिम JAC, मुत्तहिदा महबूब नगर मुस्लिम निकाह वेलफेयर सोसाइटी की जानिब से तवील मशावरत के बाद मुत्तफ़िक़ा तौर पर तय किया गया है कि 30 नवंबर 2023 को मुनक़िद होने जा रहे असम्बली इंतखाबात में हल्क़ा असम्बली महबूब नगर के कांग्रेस के उम्मीदवार जनाब यनम श्रीनिवास रेड्डी साहब की तायद की जाएगी। लिहाजा शहरियान महबूब नगर के तमाम राय दहिंदों से गुजारिश की जाती है कि वो अपना कीमती वोट कांग्रेस उम्मीदवार जनाब यनम श्रीनिवास रेड्डी साहब के हक़ में इस्तेमाल करें और अपने अपने इलाक़े में ज़्यादा से ज़्यादा तादाद में राय दही करवा कर इसके तनासुब को बढ़ाने की भरपूर कोशिश करें, यानी 100% राय दही की भी कोशिश करें। याद रखें, तेलंगाना असम्बली का ये इलेक्शन 2024 में मुनक़िद होने वाला पार्लिमानी इंतखाबात के लिए बुनियाद फराहम करेगा। इसलिए हमें मुत्तहिदा तौर पर मसलक और सेकुलर ताकतों को, मुल्क और सेकुलर ताकतों को मजबूत करते हुए ज़ाफ़रानी फ़िरक़ा परस्त अनासिर को इक़्तिदार से दूर रखने के लिए हर मुमकिन इक़दाम करने की ज़रूरत है। इस इजलास में शिरकत के लिए आप तमाम अहबाब का तहे दिल से शुक्रिया अदा करते हैं। मैं अवध बिन अहमद बाहियाल, सदर मदीना मस्जिद अहले सुन्नतुल जमात। मुसलमाना ने महबूब नगर बिलखुसूस हल्क़े असम्बली महबूब नगर के मुसलमानों से मैं मुखातिब हूँ। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। चूँकि इस अमर से आप बखूबी वाकिफ़ हैं कि रियासत तेलंगाना के असम्बली इलेक्शंस 30 नवंबर 2023 को मुनक़िद हैं और इसमें आपको अपना जो है कीमती वोट देना है। वोट जो है हमारा लीगल वेपन है, हमारी ताकत है, हमको उसको इस्तेमाल करना है। तमाम मकातिब फ़िक्र के मुसलमान, जिसमें जो है अहले हदीस,
دیوبند تبلیغی جماعت، سلفی، اہل سنت الجماعت، اور ان سے ہٹ کے سیاسی جماعتیں، مسلم لیگ اور دیگر جتنی بھی جماعتیں، ہم سب نے ایک طویل نشست قائم کر کے ایک جو ہے اہم فیصلہ، ایک فروٹفل ڈیسیشن لیے ہیں، جس میں یہ طے کیا گیا ہے کہ ہم ہمارا ووٹ انڈین نیشنل کانگریس کے امیدوار جناب NM سرینواس ریڈی کے حق میں دیں گے، اور ان کو یہاں سے جو ہے زیادہ سے زیادہ اکثریت سے جتائیں گے۔ یہ ہمارا جو ہے متفقہ فیصلہ ہے۔ وہ تمام مسلمانوں سے میری دلی خواہش ہے کہ وہ ہمارے اس فیصلے کا احترام کرتے ہوئے اپنا ووٹ جناب NM نرسمہا ریڈی صاحب، NM سرینواس ریڈی صاحب کے حق میں استعمال کریں، اور قوم و ملت کو مستقل آئند کے جو مسائل ہیں، پریشانیاں ہیں، ان تمام سے جو بچائے رکھیں۔ 5 سال ہمارے بآسانی گزرے، تعلیمی اعتبار سے، مذہبی اعتبار سے، حفاظتی اعتبار سے، ہر اعتبار سے جو ہے شاندار گزرے۔ اور آخر میں یہ ایک دو جملے ضرور کہنا چاہتا ہوں۔ وہ جو علماء ہم سے ہٹ کر دیگر جماعت میں گئے ہوئے ہیں، ان علماء کے تعلق سے سرکار کی ایک حدیث یاد آ گئی، اگر کوئی عالم دین کسی پیسے والے کے ارد گرد گھومتے دیکھو تو اس کے علم پہ شک کرو، یہ سرکار کی حدیث ہے۔ اور یہ لوگ جب جا رہے ہیں تو جو ہے ہمارا کیا ہے، اس پہ بھی ایک شعر کہہ کے میں اپنی بات ختم کر دیتا ہوں۔ سکوں کی چمک پر گرتے ہوئے دیکھا ہے شیخ و برہمن کو، سکوں کی چمک پر گرتے ہوئے دیکھا ہے شیخ و برہمن کو، پھر میرے کھنڈر کی کیا قیمت جب دیر و حرم بک جاتے ہیں، پھر میرے کھنڈر کی کیا قیمت جب دیر و حرم بک جاتے ہیں۔ خدا حافظ۔ پھر سے ایک بار میں آپ تمام سے جو گزارش کرتا ہوں کہ آپ اپنا قیمتی ووٹ جناب NM سرینواس ریڈی صاحب کے حق میں دے کر ان کو زیادہ سے زیادہ اکثریت سے کامیاب بنائیں۔ خدا حافظ۔ السلام علیکم۔ میں محمد مظہر حسین شہید انڈین یونین مسلم لیگ کا اسٹیٹ کا وائس پریزیڈنٹ بھی ہوں اور پولیٹیکل ایڈوائزری کمیٹی کا اسٹیٹ چیئرمین بھی ہوں۔ انڈین یونین مسلم لیگ نیشنل سطح پہ نیشنل کمیٹی نے ہماری 5 ریاستوں میں جو الیکشن ہو رہے ہیں اس میں غیر مشروط طور پہ کانگریس کی تائید کرنے کا اعلان کی ہے، اور اسی طرح تلنگانہ میں بھی ہمارے کو ہدایت دی ہے کہ کانگریس کی تائید کریں بول کے، تو ہم لوگ کانگریس کی تائید نامنیشن سے پہلے ڈکلیئر کر دیے کانگریس کی تائید کی، کہ اس لیے کہ ہمارے پیش نظر 2024 کا الیکشن ہے۔ 2024 میں ہمارے کو BJP کو شکست دینا ہے، اور BJP کی شکست دینا ہے NRC جیسے قانون کو جو پارلیمنٹ میں منظور کرائی ہے اس کو 2/3 اکثریت سے رد کرانا ہے۔ تو مسلمانوں یاد رکھو، آج کانگریس کو ووٹ دینے کی ضرورت ہے، 2/3 اکثریت سے پارلیمنٹ میں بھیجنے کی ضرورت ہے۔ آپ کا ایک ایک ووٹ قیمتی ہے، اور آپ کا پورے ہندوستان کی نگاہیں تلنگانہ کی طرف ہے۔ تلنگانہ کا فیصلہ جو ہوگا وہ قابل قبول ہوگا، پورے ہندوستان کے لوگوں کو ایک رہبری کرے گا۔ تو میں آپ سے گزارش کر رہا ہوں، یہ مینڈوکوں کی طرح تھوڑے محبوب نگر کے لوکل علماء منظر عام پہ آئے ہیں، یہ برساتی مینڈوک ہے، ان کا کوئی محبوب نگر میں مقام نہیں ہے، یہ لوگ مفاد پرست ہیں۔ کبھی انشاءاللہ کبھی وقت پڑے گا میں جلد سے میں ان کو ننگا کر کے چھوڑوں گا، ان کی حقیقت کو ننگا کر کے چھوڑوں گا، یہ علماء کی۔ ناظرین، آپ ہمارے تمام پروگراموں کا مشاہدہ YouTube، فیس بک اور Instagram پر بھی کر سکتے ہیں۔ اگر آپ ہمارا پروگرام YouTube پر دیکھ رہے ہیں تو میٹرو نیوز اپڈیٹس کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں، اور ہمارے ویب سائٹ www.metronewsupdates.com پر بھی مشاہدہ کر سکتے ہیں، اور دیکھتے رہیے آپ کا اپنا پسندیدہ چینل میٹرو نیوز اپڈیٹس۔